पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला मीरपुर के सदर चौधरी कासम मजीद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि आला क़यादत की जानिब से जिस एतमाद का इजहार करते हुए मुझे जिले सदर नामजद किया गया है, इस पर पार्टी क़यादत का शुक्रगुजार हूँ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ आज़ाद कश्मीर की जानिब से तालीमी पैकेज बहाली के फैसले पर इजहार तशक्कुर करते हुए खराज तहसीन पेश करते हैं। जिले सदर पीपल्स पार्टी चौधरी कासम मजीद ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 5 दिसंबर को होने वाले 50वें योम तहसीस के हवाले से भी कारकुनों और जियालों को तैयारी करने का हुक्म दे दिया। 3 दिन पहले जो आज़ाद कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट है उसने रियासत के अवाम के हक़ में एक फ़ैसला दिया। मैं तालीमी पैकेज की सूरत में उसमें मैं हमारे जो सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी लतीफ़ अकबर साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि 2011 के अंदर जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आज़ाद कश्मीर के अंदर हुकूमत आई थी, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने जो इल्म के मैदान में शम्मा रोशन की थी, 2016 के इंतखाबात के बाद चौधरी लतीफ़ अकबर साहब ने, साबिक़ वज़रा एजुकेशन कॉलेज और स्कूल मतलूब इंकलाबी साहब और मियाँ वहीद साहब और दीगर वज़रा ने जो उस शम्मा को रोशन रखने के लिए लड़ाई लड़ी, उस पर वो मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात पे यकीन रखती है कि अगर आप दुनिया में तरक्की करना चाहते हैं, दुनिया की उन अक़वाम में आना चाहते हैं जो तरक्की याफ्ता हैं, तो आपकी नस्ल जो है वो तालीम से आरास्ता होगी, तभी ये मुमकिन है कि आप तरक्की कर सकें। तो इसमें लतीफ़ अकबर साहब को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और आज़ाद कश्मीर की आला अदलिया को भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो रियासत की अवाम की ख्वाहिश के मुताबिक फ़ैसला किया है। आज अखबारात के अंदर मैं रियासत के जो वज़ीर-ए-आज़म राजा फ़ारूक हैदर ख़ान साहब हैं और सीनियर मिनिस्टर चौधरी तारक फ़ारूक साहब को मैं बयान पढ़ रहा था कि दोनों ज़िम्मेदारान ने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है उस पर इंशाअल्लाह ताला अमल करेंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि अदालतों के फ़ैसले का एहतराम करते हुए रियासत के अंदर जो हुकूमत बैठी हुई है वो तालीमी पैकेज पे अमल दरामद करेगी और जहाँ जहाँ पर इदारा हैं उनको अपग्रेड किया जाएगा और स्टाफ को मुहैया किया जाएगा। मैं PSF के सेक्रेटरी इत्तलात रियासत तबस्सुम साहब की मुबारकबाद पेश करता हूँ कि PSF ज़िला मीरपुर की उन्होंने जो बॉडी अनाउंस की है, उन अहदेदारान को भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और तवक्को रखता हूँ कि वो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के अफ़कार को, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की सोच को, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सोच को और हमारे लीडर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को खुश आमदीद कहेंगे परेड ग्राउंड के अंदर और उनके साथ शाना बशाना चलेंगे। जहाँ तक तालीमी पैकेज में है, ये किसी की हार या जीत नहीं है। तालीमी पैकेज कोई ख़ास पीपल्स पार्टी के लिए नहीं था, तालीमी पैकेज कोई किसी जमात का नहीं था, तालीमी पैकेज रियासत के अंदर बसने वाले लोगों के लिए था। तालीमी पैकेज इसलिए दिया गया था क्योंकि आज़ाद कश्मीर के अंदर ऐसे इलाके भी मौजूद हैं जो कंट्रोल लाइन के पास हैं, संगलाख पहाड़ों पे लोग बसते हैं। उनकी बच्चियों के लिए, उनके बच्चों के लिए बड़ा मुश्किल था कि वो उन पहाड़ों से उतर कर शहर के अंदर आएँ और अपने बच्चों को तालीम से के ज़ेवर से रास्ता कर सकें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 5 साल दौरे हुकूमत में, आपको प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दोस्तों को बखूबी पता है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर एक मेडिकल कॉलेज के लिए डिवीज़न को डिवीज़न से लड़ाया जाता रहा, ज़िले को ज़िले से लड़ाया जाता रहा, बरादरी को बरादरी से लड़ाया जाता रहा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने एक नहीं 3 मेडिकल कॉलेज आज़ाद कश्मीर के अंदर दिए। उस पर भी मैं सदर पाकिस्तान साबिक़ सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ ज़रदारी साहब को मशकूर हूँ कि उन्होंने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अब्दुल मजीद साहब के रिक्वेस्ट पर 3 मेडिकल कॉलेज अप्रूव किए हमारे लिए। बहैसियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला मीरपुर का सदर होने के नाते मेरी ज़िम्मेदारी है मंगलापुर से लेकर जातना तक, जातना से लेकर दान गली तक ये डिस्ट्रिक्ट मीरपुर की जुरिस्डिक्शन है और इंशाअल्लाह ताला मैं अपने वर्कर्स को, अपने कारकुनों को, अपने कायदीन को, इस ज़िला मीरपुर के अंदर बसने वाले लोगों को, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दोस्तों को इस बात को भी मैं यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला डिस्ट्रिक्ट मीरपुर के अंदर जो भी आवाम की बात होगी, आप लोगों के राइट्स की जो बात होगी, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसमें बढ़ चढ़ कर आगे होगी। आपके हकूक़ की आवाज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनकर आप सामने आएगी। तीसरा जो हमारा पॉइंट है वो 5 दिसंबर के हवाले से है। अवामी राब्ता मुहिम हमारी जारी है। 5 दिसंबर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गोल्डन जुबली है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क की वो वाहिद जमात है जिसको 50 साल हो गए बने हुए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो बुनियाद थी वो मसला कश्मीर पे थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो बुनियाद शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखी थी वो गरीब आवाम के लिए रखी थी, मजदूर के लिए रखी थी, किसान के लिए रखी थी और इस मुल्क के तालिब इल्मों के लिए रखी थी। तो मैं आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की वसातत से
میں تمام پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں اور دعوت دیتا ہوں، یہ جو پریڈ گراؤنڈ کے اندر ہمارا اجتماع ہونے جا رہا ہے، عوامی جلسہ ہونے جا رہا ہے، یہ ہم اپنی بقا کے لیے جائیں گے۔ کوئی آپ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے لیے یا میرے لیے یا لطیف اکبر صاحب کے لیے نہیں جائیں گے، ہم جائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ پیار، آپ کو اس ملک کی ترقی چاہتے ہیں، اس ملک کے اندر کسان کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں، اس ملک کے اندر طالب علم کو آپ آگے تعلیم حاصل کرنا دیکھنا چاہتے ہیں، اس ملک کی ترقی چاہتے ہیں، کیونکہ پاکستان اس وقت بڑے گمبھیر حالات کے اندر ہے۔ پاکستان کے اندر باندھ باندھ کی بولیاں بولی جا رہی ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو چاروں صوبوں کے علاوہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے اندر موجود ہے۔ فیڈریشن کی اگر کوئی علامت ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ پریڈ گراؤنڈ 5 دسمبر کو آپ اپنی شرکت کو یقینی بنائیں اور بلاول بھٹو کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں، کیونکہ نوجوانوں کا جو لیڈر ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہے۔ کوئی نوجوانوں کا لیڈر کوئی 70-80 سال کا بندہ نہیں ہو سکتا، وہ نوجوانوں کا لیڈر صرف بلاول بھٹو زرداری ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی جو بات دوڑ آگے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب سنبھالیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہسٹری ہے وہ شہادتوں کی ہسٹری ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈران نے شہادتیں دی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے شہادتیں دی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کی بات کی ہے، اب غریب عوام کی بات کی ہے، ایک ریڑھی والے کسان کی بات کی ہے، مزدور کی بات کی ہے۔ آپ ریاست کے اندر بھی دیکھ سکتے ہیں، جس جگہ میں بیٹھا ہوں ڈسٹرکٹ میرپور کے اندر، یہاں پر بھی جب منگلا ڈیم فیکٹریز کی بات ہوئی تو جو منگلا ڈیم فیکٹریز کو جو پلاٹ سابق صدر پاکستان آصف زرداری نے وہ فری پلاٹس دیے۔ میرپور کے اندر ہمارے دور حکومت میں ایئرپورٹ بھی منظور ہوا تھا، پر بدقسمتی ہے کہ جو فیڈرل میں گورنمنٹ آئی ہے اس نے PSDP سے اس کو نکال دیا ہے۔ میرپور کے اندر اگر آپ دیکھیں چترپڑی کے مقام پر قبرستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں دیا گیا، کالجز دیے گئے، یونیورسٹیز دی گئی، ایجوکیشن پیکج کے اندر ڈور ٹو ڈور اور ایریا ٹو ایریا ہم لوگوں نے فیسلٹیشن پرووائڈ کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کو جب بھی اقتدار ملا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی نے عوام کی خدمت کی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو منشور ہے وہ بھی عوام کی خدمت میں منشور ہے۔ 5 دسمبر سے یہ اس کے بعد اگلے 2-3 دن میں سیکرٹری جنرل صاحب بیٹھے ہوئے یہ کمیٹیز بنا دیں گے، اس میں آپ سب لوگ شرکت کریں۔ میں پریس کے دوستوں کا جو کشمیر پریس کلب میرپور کے ممبران بھی ہیں، دیگر اخبارات کے ساتھ ہیں یا الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ ہیں، میں آپ کا بیعت مشکور ہوں۔ آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ نے ہر دور کے اندر، چاہے ہماری اپوزیشن کا دور ہو چاہے ہم لوگ حکومت کے اندر ہوں، آپ نے ہر وقت ہماری معاونت کی ہے، اور میں اس بات کی امید بھی رکھتا ہوں کہ آپ اس بھائی کو، میری ٹیم کو، میرے سیکرٹری جنرل صاحب کو، ہماری PSF کو، PYO کو آپ رہنمائی بھی کریں گے۔ آپ اور ہم ایک ہیں، آپ ریاست کے ایک پلر ہیں، پریس جو ہوتی ہے ایک پلر ہوتا ہے مین ریاست کا۔ آپ ہمیں گائیڈ لائن بھی دے سکتے ہیں کہ ہمیں ڈسٹرکٹ میرپور کے اندر ریاست کی عوام کے لیے ہمیں کیا بہتری کرنی چاہیے۔ میں اس پر پھر ایک بار پریس کلب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ایک بار پھر اپنے چیئرمین کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خاص طور پر میں میڈم فریاد تالپور صاحبہ کا، ان کا میں بیعت مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے پاکستان پیپلز پارٹی ضلع میرپور کا صدر، فرید انور ایڈوکیٹ کو ضلعی سیکرٹری جنرل بنایا ہے۔ شاید میں وہ خوش قسمت آدمی ہوں کہ آزاد کشمیر کے اندر جو ہماری تنظیم نو ہوئی ہے وہ ایک پروسیس کے ذریعے ہوئی تھی، ایک آزاد کشمیر کے قائدین کے جو پرپوزلز پر ہوئی ہے۔ میں وہ واحد ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہوں جس کو ادی فریاد تالپور صاحبہ نے نامزد کیا ضلع میرپور کے لیے۔ میں اس پر بھی ان کا مشکور ہوں۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی کا ورکر ہوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم نسل در نسل پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ رہیں گے، اور ہماری کمٹمنٹ جو ہے وہ گڑی خدا بخش کے ساتھ ہے۔